बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में वहीद हुसैन। गुफ्तगू करेंगे ये एक पिटीशन जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर दायर की जा रही है, जो पूरी लाइफ लॉन्ग डिसक्वालिफिकेशन के हवाले से है। बेसिकली उसका ताल्लुक जो है वो नवाज शरीफ साहब के साथ है और जहांगीर तरीन के साथ है। बिकॉज़ अगर आप देखें तो पानामा के अंदर जब फैसला सुनाया गया था, पानामा के नतीजे में जो केसेस शुरू हुए उनके ख़िलाफ़, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, और पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर उनका मुकदमा गया था जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, और जब उसका फ़ैसला 2017 जुलाई के अंदर आया तो उसमें उनको यानी उम्र भर के लिए उनको किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्ड करने के लिए उनको नाअहल करार दिया गया था। तो उनकी जो परमानेंट यानी लाइफ लॉन्ग जो नाअहली है उसको अब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है और उसके जो नए सदर हैं जनाब एहसन बोन, उन्होंने इसको चैलेंज करने का फ़ैसला किया है। और ज़ाहिर है कि इसके अंदर सिर्फ नवाज शरीफ शामिल नहीं है। इसका अगर जो भी पॉजिटिव अगर कोई फ़ैसला आता है तो इसका फ़ायदा जो है वो जहांगीर तरीन को भी होगा, क्योंकि उनका भी एक केस जो था उसी ज़माने में हमने देखा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया था, जिसमें उन्होंने अपने एसेट्स जो थे उनको बताया जाता है कि उन्होंने छुपाया था, उनको ज़ाहिर नहीं किया था। लिहाजा उनको अंडर आर्टिकल 62 के तहत जो है, जिस आर्टिकल के तहत नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया गया था उसी आर्टिकल के तहत जहांगीर तरीन को भी डिस्क्वालीफाई किया गया था। अब जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं और उनके जो बाकी लोग हैं, वकला हैं, उनका मौक़िफ़ ये है कि 62(1)(f) जो है उसकी तशरीह जो है वो नहायत ही ज़रूरी है। एक तो ये, दूसरा उन्होंने ये कहा है कि आर्टिकल 183 184(3) जो है उसकी तशरीह जो है उसको भी करना नहायत ही ज़रूरी है, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करना। और एक और आर्टिकल के हवाले से भी बात की जा रही है कि उसकी भी तशरीह जो है उसको चाहती है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उसके ऊपर भी होना चाहिए। बुनियादी तौर पे मसला ये है कि अगर आप इन मुख्तलिफ़ किस्म के जो इनकी मीटिंग्स थी उसके अंदर जो मौक़िफ़ ये अपनाया जा रहा है कि चूँकि लाइफ लॉन्ग डिस्क्वालिफिकेशन का मकसद ये है कि इस किस्म की सज़ाएँ जो हैं वो अल्लाह ताला भी नहीं देते या कुरान भी नहीं इस हवाले से बताता। तो लिहाजा इंसान जो है वो किस तरह से कुदरत के जो कवानीन है या उसकी अथॉरिटी है उसको इस्तेमाल करते हुए इस किस्म के फ़ैसले दे सकते हैं। यानी ये फ़ैसला जो है बुनियादी तौर पे ये इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, और इंसान के जो बुनियादी जो हकूक़ हैं उसकी पामाली करता है। ये वो बुनियाद होगी जिस बुनियाद के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा जो है वो खटखटाया जा रहा है, और कोशिश ये की जा रही है कि ये जो लाइफ लॉन्ग डिस्क्वालिफिकेशन है उसको एक टाइम पीरियड के अंदर जो है उसको तब्दील कर दिया जाए, ताकि नवाज शरीफ की जो लाइफ लॉन्ग यानी पूरी ज़िंदगी उम्र भर की जो नाअहली है किसी भी पब्लिक ऑफिस होल्ड करने के लिए उसको ख़त्म करवाया जाए। लेकिन इसका जो इम्प्लिकेशंस हैं ये तो एक हो गया आइनी या कानूनी या अदालती जो इसका पहलू है। दूसरा इसका जो पहलू है नाज़रीन वो नहायत ही इम्पॉर्टेंट है, और वो है उसका ताल्लुक़ है मुल्की सियासत के साथ। ज़ाहिर है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो एक पार्टी के सरबराह हैं और तकरीबन 40 साल से इस मुल्क के अंदर वो सियासत कर रहे हैं। लिहाजा उनकी पार्टी, उनके जो सपोर्टर हैं या उनकी जो फैमिली है, वो ये समझते हैं कि ये जो फ़ैसला सुनाया गया था ये बदनीयती की बुनियाद के ऊपर था, ये गलत फ़ैसला था, और ये उनको एक साजिश के तहत सियासत से, इक़्तिदार से दूर रखने के लिए ये फ़ैसला जो है वो सुनाया गया था। उनका फ़ैसला भी, और ज़ाहिर है कि उनकी जो साहबज़ादी हैं मरियम नवाज़, उनके हवाले से भी यही कहा जाता है। सो ये इसका एक सियासी पहलू है, और इस हवाले से PMLN की जितनी भी क़यादत है, MNAs हैं, MPAs हैं या उनके जो सेनेटर्स हैं, बाकी सपोर्टर्स हैं उनके, वो ये कहते हैं कि ये फ़ैसला गलत है। लिहाजा सुप्रीम उस वक़्त के जो चीफ़ जस्टिस थे साकिब निसार साहब, उन्होंने ये फ़ैसला जो है वो बदनीयती की बुनियाद के ऊपर दिया है। वो किसी प्रेशर में या दबाव के तहत जो है उन्होंने ये फ़ैसला सुनाया था। लिहाजा इस फ़ैसले की कानूनी हैसियत कोई भी नहीं है। और उसके बाद आपको मालूम है कि उनकी टेप भी जो है उसको मंज़र आम पे लाया गया था, जिसको साबिक़ चीफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब ने उससे इनकार किया कि ये मेरी आवाज़ नहीं है। फिर उसके साथ साथ आपको मालूम है कि मरहूम अरशद मलिक का जो वीडियो थी उसको भी बेस बनाती है PMLN के
اس کے اندر بھی انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جو فیصلہ میں نے سنایا نیب کیسز کے اندر بحیثیت نیب جج، وہ بھی میرے اوپر ایک پریشر تھا، اور پریشر اور دباؤ کے تحت جو ہے مجھ سے یہ فیصلہ کروایا گیا۔ اور پھر اس کے بعد وہ جو شوکت صدیقی کی جو سپیچز ہیں اس کو بھی بنیاد بنایا جاتا ہے، اور پھر ابھی رانا شمیم کا جو ایک ایفیڈیوٹ ہے اس کو بھی پی ایم ایل این جو ہے وہ ایک بنیاد بناتی ہے۔ سو اگر آپ دیکھیں تو یہ چاروں جو مختلف اس کے اندر آپ کو نقطے نظر آتے ہیں، جن نکات کے اوپر پی ایم ایل این کی جو قیادت، خاص کر جو شریف خاندان ہے، وہ نواز شریف کا کیس جو ہے وہ اس بنیاد کے اوپر لڑ رہا ہے کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا تھا نواز شریف کے خلاف، جب ان کو پرائم منسٹر کے عہدے سے ہٹایا گیا تھا، اور بعد میں ہم نے دیکھا تھا کہ شاہد خاقان عباسی جو ہے ریمیننگ جو ٹائم پیریڈ تھا پارلیمنٹ کا یا ان کی حکومت کا 2018 تک، وہ شاہد خاقان عباسی جو ہے نواز شریف کے بعد پرائم منسٹر بنے۔ سو لہٰذا ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پہ ایک غیر انسانی اور یہ جو ہے وہ آئین اور قانون کے خلاف یہ فیصلہ کیا گیا ہے، لہٰذا اب اس قسم کے یہ جو اب آپ کو دکھائی دے رہا ہے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر جا رہی ہے، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اس فیصلے کو ریورٹ کیا جائے، اور جو لائف لانگ ڈسکوالیفیکیشن ہے، یعنی پوری زندگی کی ان کے اوپر جو نااہلی ہے کسی بھی پبلک آفس ہولڈ کرنے کے لیے یا الیکشن میں حصہ لینے کے لیے، اس کا خاتمہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کروایا جائے، کیونکہ اور کوئی فورم نہیں ہے جو کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو دوبارہ سے جو ہے اس کے خلاف کوئی فیصلہ دے۔ وہ سپریم کورٹ ہی ہے، ایسی عدالت ہے یا ایسا ایک پلیٹ فارم ہے جس سے ایک ریلیف جو ہے وہ نواز شریف کو مل سکتی ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب، ان کی جو فیملی ہے یا ان کی جو پارٹی کے لوگ ہیں، وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عدالتوں کے خلاف بھی اسی طرح کی زبان استعمال کی جاتی ہے جس طرح کی زبان جو ہے وہ فوج پاکستان یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف وہ کرتے رہے ہیں، اور ان کا مقدمہ یہ ہے کہ یہ ججز جو تھے ان کو دباؤ میں لا کے اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے ان کے اوپر دباؤ ڈالا تھا، اور نواز شریف کو پورے کے پورے نظام سے اور سسٹم سے آؤٹ کیا گیا ہے۔ لہٰذا اس بنیاد کے اوپر اب یہ کیس جو ہے وہ سنا جائے گا، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی، اگر آپ ماضی میں بھی دیکھیں تو نظریہ ضرورت کے تحت عدالتوں کو استعمال کیا جاتا رہا، مختلف گورنمنٹس کے خلاف، مختلف وزرائے اعظم کے خلاف، اور ان کے اپنی مرضی اور اپنی منشا کے جو فیصلے ہیں وہ حقیقت میں ماضی کے اندر پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس میں آتے رہے ہیں۔ لہٰذا یہ وہ بنیاد ہے جس کی بنیاد کے اوپر پی ایم ایل این جو ہے وہ اس کیس کے اندر ریلیف چاہتی ہے، اور انہوں نے اس وقت جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو فرنٹ پہ رکھ کے، آگے رکھ کے اس مقدمے کو دوبارہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جا رہے ہیں۔ اور ایک انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ موجودہ جو چیف جسٹس ہیں ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے، اور وہ چیف جسٹس جو ہیں وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، 2 فروری کو ریٹائر ہو رہے ہیں، اور عطب بندیال صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ نئے چیف جسٹس ہوں گے پاکستان کے۔ اور دیکھنا یہ ہے کہ اب جب جوڈیشری کی ٹاپ لیڈرشپ کے اندر جب تبدیلی آتی ہے، وہاں پہ ایک چینج آتی ہے، تو اس طرح کے مقدمات کے اوپر کس قسم کے فیصلے جو ہیں وہ سامنے آئیں گے، جن کا براہ راست تعلق جو ہے وہ پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی جو اقتدار کی سیاست اور آنے والے انتخابات کے اوپر اس کے بڑے گہرے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے۔ ناظرین، ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو لائک کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنے ویوز بھی ہم سے ضرور شیئر کریں۔